अस्सलाम वालेकुम। आई एम अफरा से आप माहौल एडवोकेट। आज जो हमारा टॉपिक है ये जुडिशरी एग्जाम के हवाले से है, जिसमें मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि आपने जुडिशरी एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है, प्रोसिक्यूटर के एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है। अगर हम जुडिशरी एग्जाम की बात करें तो सिविल जजेस की सीट्स आती हैं, एडिशनल सेशन जजेस की सीट्स आती हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट जो है उसमें मुख्तलिफ किस्म के क्वेश्चन जो हैं वो भी पूछते हैं, वो भी आज मैं आपको बताऊंगा। याद रखिएगा, अगर आपने जुडिशरी एग्जाम की तैयारी करनी है तो उसमें पहला सवाल ये है कि आपको सिलेबस का पता होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे दोस्त भी देखे हैं जो सिलेबस जो है वो 2015 से पहले वाला उन्होंने लिया हुआ है। आप अपना सिलेबस देखें, थोड़ा सा फर्क है एडिशनल सेशन जज के एग्जाम में और सिविल जज के एग्जाम में। सिविल जज के एग्जाम के सिलेबस की बात करें तो 7 पेपर पर जो है ये एग्जाम है, और एडिशनल सेशन जज की बात करें तो इसके 8 पेपर्स हैं। यहां पे सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने सिलेबस देखें। आप देखें कि सिविल लॉ 1 के अंदर जो है वो कौन कौन से सब्जेक्ट शामिल हैं, सिविल लॉ 2 के अंदर कौन से शामिल हैं, क्रिमिनल लॉ के अंदर कौन से शामिल हैं, या जनरल लॉ के अंदर कौन से सब्जेक्ट शामिल हैं। ये सारी आपको पहले एक लिस्ट बनानी है। जब सिलेबस आप अपना जो है देख लेते हैं, उसके बाद अगला काम जो आपने करना है वो आपने बेयर एक्ट्स लेने हैं। बेयर एक्ट्स जो है वो आपके पास हर सब्जेक्ट के होने चाहिए। कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनके साथ आपने कमेंट्री भी जो है अगर आप ले सकते हैं तो वो जरूर लें, लेकिन बेयर एक्ट का होना बहुत जरूरी है। अगर हम इस दफा पेपर्स की बात करें तो याद रखिएगा, जितने रट्टा सिस्टम वाले हैं वो सारे नाकाम हैं। रट्टा सिस्टम जो है ये आपकी नाकामी का सबसे बड़ा सबब बनता है, क्योंकि आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे तो आप पेपर को टैकल ही नहीं कर पाते। अगर आप इस दफा के जो एग्जाम हो रहे हैं उसमें सिलेबस आप देखें तो जो एक सेक्शन है उसके अंदर से ही वो 4-4, 5-5 सवाल उठा रहे हैं, यानी पोर्शन वाइज एक सेक्शन के अंदर से एक मुकम्मल सवाल आ जाता है। एक तो वो चीज आपने देखनी है। इस तरह अगर हम अभी की बात करें कॉन्स्टिट्यूशन का, आर्टिकल 19 उन्होंने मुकम्मल पूछ लिया था। अगर देखने को तो वो बिल्कुल बिल्कुल शॉर्ट सा जो है वो उसकी वर्डिंग है, आर्टिकल 19 जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है। उसके बाद अगला काम जो आपने करना है कि टाइम चाहिए इसको। जुडिशरी एग्जाम हो, प्रोसिक्यूटर एग्जाम हो, आपको 6 महीने मिनिमम टाइम है और 1 साल का जो टाइम है वो चाहिए। देखें, +30 बुक्स हैं। सिविल जज की या एडिशनल सेशन जज की अगर उन्होंने सीट आपको देनी है तो उसके लिए मेहनत भी इतनी करनी पड़ेगी। यहां पर क्या होता है कि मोस्टली स्टूडेंट्स सीट्स आ गई हैं तो तैयारी शुरू कर देंगे। अभी जैसे एक्सपेक्टेड है कि सीट्स जो हैं ये अक्टूबर में आ रही है, नवंबर में इसके दोबारा पेपर है। जब तक आप जो है हर सब्जेक्ट को टाइम नहीं देते, हर सब्जेक्ट को आप पढ़ते नहीं है, हर सब्जेक्ट के आप टेस्ट नहीं देते हैं, वो टैकल करना ही पेपर को बहुत मुश्किल होता है। उसके बाद नेक्स्ट चीज जो आपने याद रखनी है वो है कि कुछ लैंडमार्क्स जजमेंट जो हैं वो भी आपने याद करना। अब देखें तो बहुत कम ऐसी जो लैंडमार्क जजमेंट है वो बहुत कम आपको मिलेंगे, लेकिन अगर आप उनको देख लेते हैं तो आपके कंसेप्ट भी लॉ के क्लियर होते हैं और आपको लॉ के मुतल्लिक जो है इंफॉर्मेशन भी मिलती है। अब उसके बाद नेक्स्ट चीज क्या है? नेक्स्ट चीज ये है जो मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूं कि 6 महीने से 1 साल का अरसा दरकार है। आप स्टडी करें, चाहे घर में बैठ के स्टडी करें, चाहे एकेडमी ज्वाइन करें, लेकिन टेस्ट जरूर दें। जब तक आप टेस्ट नहीं देंगे तब तक जो है आप पेपर को जो है वो टैकल ही नहीं कर पाते। टेस्ट का देना जो है ये बहुत जरूरी है। अब लॉ के अलावा हमारे पास जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं, इंग्लिश है, उर्दू है, जनरल नॉलेज है। मोस्टली ये देखा गया है कि जो इंग्लिश की तरफ फोकस है या उर्दू की तरफ या जनरल नॉलेज की तरफ वो फोकस कम रखते हैं स्टूडेंट। हालांकि सबसे ज्यादा जो फेल सब्जेक्ट करने वाला है वो इंग्लिश होता है। आप टू द पॉइंट इंग्लिश ग्रामर ले लें, कोई ग्रामर आप इंग्लिश की ले लें, एडीएम्स करें, पेयर ऑफ वर्ड्स करें, लेटर्स करें, ऐसे करें, पैसी करें। इवन दैट मैं तो ये कहूंगा कि आप सीएसएस के जो सॉल्व पास पेपर्स इंग्लिश कंपोजिशन वाला पोर्शन है ना वो जरूर करें वहां से। उससे आप जो है वो इंग्लिश जो है अच्छी तरह से कर सकते हैं।
اور بھی ایسی بہت ساری بکس جو ہیں وہ آپ کو مارکیٹ میں مل جائیں گی. اگر جنرل نالج کی بات کریں تو آپ کو آبجیکٹو اور سبجیکٹو جو ہے دونوں پورشن کرنے ہیں، کیونکہ دونوں میں سے ہی پیپر آتا ہے. اس طرح اردو کی بات کریں تو اس کے لیے کلید اردو لے لیں، قواعد اردو لے لیں، مضامین اردو کتاب لے لیں. یہ بکس لے کے آپ جو ہے اس کی اسٹڈی شروع کریں. اب یہ بھی بہت سارے اسٹوڈنٹ سوال پوچھتے ہیں کہ ہم پڑھ رہے ہیں پیچھے سے بھول رہا ہے، تو دیکھیں بار بار پڑھنے سے یہ آپ کا پیپر جو ہے وہ ہو سکتا ہے. ایک دفعہ پڑھنے سے آپ جو ہے وہ پیپر کو نہیں ٹیکل کر پاتے. بار بار پڑھیں اور مسلسل پڑھیں. اگر ہم جوڈیشری ایگزام کی بات کریں تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ سی ایس ایس سے بھی ٹف ایگزام ہوتا ہے، اور اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے، اور مسلسل محنت. کہ بات ہماری کہاں پہ آتی ہے کہ کنسسٹنسی. جب تک کنسسٹنسی نہیں ہے، پنکچویلٹی نہیں ہے، ریگولیرٹی نہیں ہے، تو آپ پیپر جو ہے ٹیکل کر ہی نہیں سکتے. اگر ہم بات کریں کہ ٹوٹل اپلائی کتنے لوگوں نے کی ہے، 5000 لوگوں نے اگر اپلائی کی ہے تو اس میں 500 بندے کی تیاری ہوتی ہے، 4500 کی تیاری کوئی نہیں ہوتی ہے. تیاری کا مطلب ہے ہر سبجیکٹ کی تیاری. اب 500 میں سے بھی اگر ہم بات کریں انگلش کی تو بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جن کی انگلش کی تیاری نہیں ہے. اس کے بعد نیکسٹ ایک چیز پریکٹیکل نالج کا ہونا ضروری ہے. اس دفعہ جیسے پیپر میں آیا ہوا تھا کہ کیا کینسلیشن رپورٹ جب مجسٹریٹ صاحب کے پاس آتی ہے تو وہ کمپلیننٹ کو نوٹس کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اب یہ چیزیں ایسی جو ہیں یہ آپ کو بکس میں نہیں ملتی ہیں، ایک پریکٹیکل انفارمیشن ہے. پیپرز کے اندر پریویس ہم دیکھیں تو چارج فریم کرنا آیا ہوا ہے، ایشوز فریم کرنا آیا ہوا ہے. ساری چیزیں جو ہیں وہ یہاں پر اکیڈمی کے اندر سکھاتے بھی ہیں، لیکن سٹوڈنٹ کا ان چیزوں کو خود جاننا جو ہے وہ بھی بہت ضروری ہے. کتنے گھنٹے اسٹڈی کرنی چاہیے؟ تو اس بات کا جواب یہ کہ میکسیمم جتنا آپ کے پاس ٹائم ہے اتنا ٹائم اسٹڈی کو دیں. اگر تو آپ نے سیٹ نکالنی ہے تو پھر جو ہے وہ محنت ابھی سے کرنا شروع کر دیں، اکتوبر میں دوبارہ سیٹس آ جائیں. اگر آپ بریک کرتے ہیں کہ موسٹلی اسٹوڈنٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم نیکسٹ منتھ سے تیاری شروع کریں گے یا اس سے نیکسٹ منتھ سے تیاری شروع کریں گے، ایسے تیاری نہیں ہوگی. تیاری تو یہ ہے کہ آپ نے سوچا اور آپ نے اس پہ جو ہے وہ شروع کر دی ہے، اور یہی طریقہ کار تیاری کا ہمیشہ سے رہا ہے. اگر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پیپر اس دفعہ ٹف آ رہے ہیں، بالکل بھی ٹف ایسا سچویشن نہیں ہے کہ ٹف آ رہے ہیں. پیپر جو ہیں وہ ایزی آ رہے ہیں اور آپ کو آپشن بھی مل رہی ہے. سپوز اگر 10 سوال ہیں تو ان میں سے 5 کرنے ہیں، اور کوئی میں اس بارے میں بالکل بھی یہ نہیں کہوں گا کہ ٹف آ رہے ہیں. محنت کی کمی، اگر آپ محنت کرتے ہیں تو آپ کامیاب ہوتے ہیں. ابھی ہمارے کچھ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جن کے بارے میں مجھے خود شور تھا کہ وہ جج بنیں گے، اور وہ جج سلیکٹ ہوئے. وجہ انہوں نے جو ہے وہ کنسسٹنٹ رہے اپنی پریپریشن کے اندر، انہوں نے پڑھا ہے، انہوں نے ٹیسٹ دیے ہیں اور کامیاب ہوئے ہیں. اگر ہم بات کریں تو اس جو ایگزام تھا اس کے اندر ہمارے جو ہیں وہ 10 اسٹوڈنٹ ٹوٹل ہو گئے تھے. تو وجہ کیا تھی؟ کنسسٹنسی تھی. 6 مہینے یا سال سے وہ تیاری کر رہے تھے. اگر آپ پراپر تیاری کرنا چاہتے ہیں، ایک پراپر جو ہے روٹین بنائیں، دن رات محنت کریں، تو آپ جو ہیں وہ کامیاب ہوں گے. اگر آپ کے کوئی اور سوالات ہیں تو وہ آپ کمنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.